बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब। मोहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं बी पॉजिटिव चैनल की तरफ से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मोहतरम सामीन, मैं जो भी वीडियोस बनाती हूँ मेरी कोशिश होती है कि वो हम सब के लिए सदका जारिया हो, हम सब के लिए अल्लाह ताला उसके वसीले से रहम के नाज़िल फरमाए। तो मोहतरम सामीन, आपसे ये रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जितने लोग भी इसको सुने, जितने लोग भी किसी एक बात पर भी अमल करें तो अल्लाह ताला उसका अज्र व सवाब है वो हर शेयर करने वाले को मिलेगा और उसके वसीले से अल्लाह पाक मेरा भी जो ये काविश है अल्लाह पाक इसको मंजूर और मकबूल करे। तो मोहतरम सामीन, मेरा आज का जो टॉपिक है वो है बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ। अल्लाह पाक बड़ा मेहरबान है। अल्लाह पाक का नाम एक है अल्लाह और बाकी जो 99 हैं वो अल्लाह पाक की सिफात, जिसमें या रहमानो, रहीम, या रहीमो, सत्तार, गफ्फार, वहाब, रज़ाक, यानी 99 सिफात हैं अल्लाह पाक की और जिनमें एक सिफत है सबूर, यानी सबूर का मतलब है सब्र करना। अब ये तो आप भी जानते हैं, ये तो हर मुसलमान जानता है, ये तो जो मुसलमान नहीं भी है वो भी ये जानता है कि अल्लाह पाक हर चीज पर कादिर है। अल्लाह ताला ने हर चीज को पैदा किया, वही खालिक है, वही मालिक, और वो जो चाहे कर सकता है। अल्लाह पाक ने हर चीज जो है अल्लाह पाक के ताबे, उसकी गिरफ्त से कोई चीज, उसकी नजर से कोई चीज छुपी हुई नहीं। तो अल्लाह पाक ने हम सबको पैदा किया है, तो फिर अल्लाह पाक सब्र करने वाला क्यों है? ये सोचने वाली बात है कि अल्लाह पाक सब्र करने वाला है, क्योंकि अल्लाह पाक जो पसंद करता है रहम करना, दूसरों के साथ अच्छाई के साथ बात करना, दूसरों से मोहब्बत करना, क्योंकि अल्लाह खुद अपने बंदे से मोहब्बत करता है। अल्लाह पाक का फरमान है कि मेरा बंदा भी, अल्लाह चाहता है कि मेरा बंदा भी मेरे बंदों से मोहब्बत करे। अल्लाह पाक रहम करता है, अल्लाह पाक चाहता है कि मेरा बंदा भी मेरे बंदों पे रहम करे। यानी जो सिफात अल्लाह की हैं अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे बंदे भी वैसा ही करें, और इसीलिए अल्लाह पाक सब्र करने वाला है। और मेरा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, उसका मेरा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहता है कि मेरे बंदे भी सब्र करें। अगर कोई आपके साथ बुराई करता है, आपके साथ झगड़ा करता है, कोई आपके साथ ज्यादती करता है, कोशिश किया करें कि फौरी तौर पे जो उसका अमल है अपना, उसका रिएक्शन ना दें, बल्कि उसको अल्लाह और उसकी रजा के लिए मुआफ कर दें, क्योंकि अल्लाह पाक मुआफ करने वाला है और अल्लाह पाक मुआफ करने वालों को ही पसंद करता है। अल्लाह पाक दरगुजर करता है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने तमाम कायनात के लिए रहमतुल आलमीन बनाकर भेजा, इसलिए रहमतुल आलमीन के तमाम मखलूकात के लिए रहमत है। उसमें चाहे वो कुफार थे, चाहे वो यहूदी थे, मुस्लिम थे, गैर मुस्लिम थे, सभी पर अल्लाह पाक ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमत बनाकर भेजा। तो इसका मतलब है कि अल्लाह पाक जो है वो रहमान है और रहम करने वालों को पसंद करता है। इसी तरह अल्लाह पाक सब्र करता है और सब्र करने वालों को पसंद करता है। और अब ये देखें कि एक सवाल है कि अल्लाह पाक सब्र कैसे करता है। इस सवाल का जवाब सामने है, सीधा सा जवाब है कि अगर हम कोई भी गलती, कोई भी खता करते हैं, कोई गुनाह करते हैं, अल्लाह पाक फौरी तौर पे हमें उसकी हमें सजा नहीं देता। अल्लाह पाक फौरी तौर पे हमें उस जो हम गुनाह करते हैं, हमारा वो गुनाह अल्लाह पाक जो है वो छुपाता है, क्योंकि वो सत्तार है। अल्लाह पाक हमें फौरी तौर पे उस गुनाह की सजा नहीं देता। अल्लाह पाक इंतजार करता है, अल्लाह पाक बंदे को टाइम देता है कि शायद ये मेरी तरफ आ जाए, तौबा कर ले। यानी अल्लाह पाक अपने बंदे से मोहब्बत करता है, तो इसीलिए तो उसे टाइम देता है कि मेरा बंदा मेरी तरफ आके जो उसने गलती, जो उसने गुनाह किया है, जो उसने खता की है, उसकी तौबा कर ले, ताकि मैं इस पर रहम करूं, ताकि मैं इसको बख्श दूं। तो मोहतरम सामीन, अल्लाह पाक सब्र क्यों करता है और अल्लाह पाक सब्र कैसे करता है, ये दो सवाल कि हम जानते हैं अल्लाह हर चीज पर कादिर है, खालिक है, मालिक है, राज़िक है, रहमान है, रहीम है, सत्तार है, गफ्फार है, जो हर चीज पर कादिर है, फिर वो सब्र क्यों करता है? अल्लाह पाक सब्र सिर्फ और सिर्फ इसलिए करता है
کہ میرے بندے بھی ایک دوسرے کے ساتھ صبر سے بات کریں، صبر کا عمل اختیار کریں، ایک دوسرے کو معاف کریں، ایک دوسرے سے محبت کریں کہ جو میں نے دنیا بنائی ہے، جو میں نے اپنے ان بندوں کو جو میں نے اتنی زیادہ نعمتیں عطا کی ہیں، ان کی نعمتوں میں اضافہ ہو، یہ ایک دوسرے کے ساتھ اپنے جو نعمتیں ہیں وہ شیئر کریں اور اللہ کا زیادہ سے زیادہ شکر ادا کریں۔ اس لیے اللہ پاک صبر کرتا ہے۔ صرف کہ میرے بندے بھی، یعنی اللہ پاک رحمان ہے، رحم کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، اللہ پاک ستار ہے، عیب چھپاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ میرے بندے بھی دوسروں کے عیب چھپائیں، یعنی اللہ پاک کی جو صفات ہیں، اللہ پاک چاہتا ہے کہ میرے بندوں میں بھی وہ صفات آئیں۔ یہی تو محبت ہے کہ ہم اگر کسی سے محبت کا ثبوت تو یہی ہے نا کہ جو کسی میرے محبوب کو پسند ہے میں وہ عمل کروں، یہ محبت کا ثبوت ہے، یہ محبت کی دلیل ہے۔ تو اگر اللہ پاک اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے اور اللہ پاک چاہتا ہے کہ میرے بندے بھی اس سے محبت کریں، تو اللہ پاک کی جو صفات ہیں اس پہ عمل کریں۔ تو اللہ پاک جو ہے وہ اس لیے صبر کرتا ہے کہ یہ جو دنیا ہے اس میں صرف اور صرف درگزر، تحمل، برداشت، ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے رہنا ہو، کوئی کسی کو تکلیف نہ دے، اور اگر کسی کو کسی سے دکھ ہوتا ہے یا کوئی کسی کی بات بری لگتی ہے تو اس کو صبر کے ساتھ اس کا جواب دے۔ اس لیے اللہ پاک صبر کرتا ہے۔ اور اللہ پاک صبر کیسے کرتا ہے، یہ دوسرا سوال ہے۔ اللہ پاک صبر ایسے کرتا ہے کہ جب ہم کوئی بھی گناہ کرتے ہیں، کوئی بھی ہم لوگ غلطی کر لیتے ہیں، خطا کر لیتے ہیں، تو اللہ پاک ہمیں فوری طور پہ ہم سے اس کا بدلہ نہیں لیتا۔ اللہ پاک ہمیں موقع دیتا ہے کہ میرا بندہ میری طرف آئے، میری طرف رجوع کرے، مجھ سے معافی مانگے، میں اس کو معاف کروں، میں اس کی بخشش کروں، میں اس پر رحم کروں۔ اللہ پاک فوری بدلہ نہیں لیتا کہ اللہ پاک اپنے بندے سے محبت کرتا ہے۔ اسی لیے میں کہتی ہوں کہ اللہ صرف اور صرف پیار ہے۔ اس بات کا یقین رکھیں کہ اللہ پاک صرف اور صرف پیار ہے اور محبت کرتا ہے، اور محبت کرنے والوں کو اللہ پاک پسند کرتا ہے۔ تو محترم سامعین، اللہ پاک صبر کیسے کرتا ہے؟ اللہ پاک نے سب کو پیدا کیا، اللہ پاک سب کا خالق ہے، اور اگر اللہ پاک چاہے تو ساری دنیا مسلمان ہو جائے، ہر کوئی اللہ پاک کا نام لے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، لیکن اللہ پاک نے ہر راستہ انسان کو دکھا دیا۔ لیکن جو غیر مسلم ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کرتے، کیونکہ اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے، اللہ پاک نے وعدہ فرمایا ہے کہ میں رزق دینے والا ہوں، اور جس کو میں نے پیدا کیا ہے اس کو رزق بھی میرے اللہ نے دینے کا وعدہ کیا۔ تو اللہ پاک ان کو بھی نوازتا ہے جو اللہ کے مشرک ہیں، جو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، اللہ پاک ان کو بھی ہر وہ نعمت عطا کرتا ہے جو کہ ایک مسلمان، جو کہ ایک اللہ کے ماننے والوں کو نعمتیں ملتی ہیں۔ اولاد بھی اللہ پاک دیتا ہے، اللہ پاک رزق بھی دیتا ہے، اللہ پاک ترقی بھی دیتا ہے، اللہ پاک عزت بھی دیتا ہے۔ تو یہ ہے کہ اللہ پاک صبر کرنے والا ہے اور صبر کو بھی پسند ہے۔ بہت بہت شکریہ، اور پلیز میری ان باتوں کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے۔ اور یہ جتنی بھی ویڈیوز ہیں، میرا مقصد صرف اور صرف ان کو بنانے کا صدقہ جاریہ ہے کہ شاید ہمارے مرنے کے بعد یا میرے اس دنیا سے جانے کے بعد جب بھی کوئی بات سنے گا تو اللہ پاک اس کا اجر و ثواب دے گا۔ بہت بہت شکریہ، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ پاک آپ سب پر رحمت نازل فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر۔